चैप्टर 28 सनंदार कतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2701। तर्जुमा 2701। अकर्रमा बयान करते हैं हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास जब आप ज़मज़म पीते थे तो ये दुआ मांगते थे, ऐ अल्लाह, मैं तुझसे ऐसे इल्म का सवाल करता हूँ जो नफ़ा दे, ऐसे रिज़्क़ का सवाल करता हूँ जो वसत वाला हो, और हर बीमारी से शिफा का सवाल करता हूँ। सनंदार कतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2702। तर्जुमा 2702। मुजाहिद हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास का ये बयान नक़ल करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, जब आप ज़मज़म को पी लिया जाए तो अगर तुमने उसे इसलिए पी लिया होता कि तुम इसके ज़रिए शिफा हासिल करो तो अल्लाह तुम्हें शिफा नसीब करेगा, अगर उसे इसलिए पिया होता कि तुम्हारा पेट भर जाए तो अल्लाह तुम्हें सैर कर देगा, और अगर इसलिए पिया होता कि प्यास ख़त्म हो जाए तो अल्लाह उसे भी ख़त्म करेगा। ये जबराइल की ठोकर का नतीजा है और इसके ज़रिए अल्लाह ने हज़रत इस्माइल को सैराब किया था। सनंदार कतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2703। तर्जुमा 2703। हज़रत अब्दुल्लाह बिन इमरू बयान करते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना चेहरा मुबारक और सीना मिल्तिज़म के साथ मिलाते हुए देखा है। सनंदार कतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2704। तर्जुमा 2704। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज रसूल पर पेशानी लगाई। सनंदार कतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2705। तर्जुमा 2705। अता बयान करते हैं, मैंने हज़रत अबू सईद ख़दरी, अबू हरीरा, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उम्र, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह को देखा है। ये हज़रात जब हज रसूल को सलाम करते थे तो अपने हाथों को बोसा दिया करते थे। रावी बयान करते हैं, मैंने दरियाफ्त किया आप ने हज़रत इब्न अब्बास को भी ऐसा करते हुए देखा है, तो इन्होंने जवाब दिया, हज़रत इब्न अब्बास को मैंने कई दफ़ा ऐसा करते हुए देखा है। सनंदार कतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2706। तर्जुमा 2706। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुकन यमानी को बोसा दिया करते थे और आप अपना रुख़सार मुबारक इस पर रख देते थे। सनंदार कतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2707। तर्जुमा 2707। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल किया है, खुश्की का शिकार तुम्हारे लिए हलाल करार दिया गया है जबकि तुम एहराम की हालत में हो, उस वक्त जब तुमने उसे खुद शिकार ना किया हो, उसे तुम्हारे शिकार ना किया गया हो। सनंदार कतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2708। तर्जुमा 2708। यही रिवायत एक और सनद के हमराह हज़रत जाबिर से मनक़ूल है। सनंदार कतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2709। तर्जुमा 2709। यही रिवायत एक और सनद के हमराह हज़रत जाबिर से मनक़ूल है। सनंदार कतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2710। तर्जुमा 2710। यही रिवायत एक और सनद के हमराह हज़रत जाबिर से मनक़ूल है। सनंदार कतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2711। तर्जुमा 2711। यही रिवायत एक और सनद के हमराह हज़रत जाबिर के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है। सनंदार कतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2712। तर्जुमा 2712। अब्दुल्लाह बिन अबू क़तादा अपने वालिद हज़रत अबू क़तादा का ये बयान नक़ल करते हैं, हदीबिया के मौक़ा पर मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उम्रा करने के लिए रवाना हुआ। मेरे साथियों ने एहराम बांध लिया लेकिन मैंने एहराम नहीं बांधा। मैंने एक नील गाय को देखा और इस पर हमला करके उसे शिकार कर ली। फिर मैंने ये वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया। इस बात का ज़िक्र किया कि मैंने उस वक्त एहराम नहीं बांधा हुआ था और मैंने इसे आपके लिए शिकार किया है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथियों को हुक्म दिया कि इन हज़रात ने वो गोश्त खा ली, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे नहीं खाया क्योंकि मैंने आपको ये बात बता दी गई थी कि मैंने इसे आपके लिए शिकार किया है। रिवायत के ये अल्फाज हैं, ये मैंने आपके लिए शिकार किया है, और ये अल्फाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे नहीं खाया। इसका तज़किरा सिर्फ मुअम्मर नामी रावी ने किया है। तमाम मुसलमान इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं, अल्लाह का ये फरमान एक मुहकम आयत है। ईमान वालों,
जब तुम एहराम की हालत में हो तो उस वक्त शिकार को कत्ल ना करो। सनन दारक़ुतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2713। तर्जुमा 2713। यही बिन अब्दालरहमान अपने वालिद का ये बयान नकल करते हैं, इन्होंने चंद और लोगों समेत हज़रत उस्मान के साथ उम्रा किया। इन्होंने हज़रत उस्मान की खिदमत में परिंदा पेश किया तो हज़रत उस्मान ने दूसरे लोगों से ये कहा कि वो उसे खा लें और ख़ुद उसे खाने से इनकार कर दी। तो हज़रत इमरू बिन अलास ने इनसे कहा कि या हम इस चीज़ को खा लें जिसे आप नहीं खा रहे। तो हज़रत उस्मान ने जवाब दिया, इसके बारे में मेरी हैसियत तुम्हारी तरह नहीं है, इसे मेरे लिए शिकार किया गया है। सनन दारक़ुतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2714। तर्जुमा 2714। अबू अमामा तीमी बयान करते हैं, मैंने हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर से कहा, मैं इस तरह चीज़ें किराए पर देता हूँ, अब ये कहते हैं तुम्हारा हज नहीं हुआ। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर ने फरमाया, एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बारे में दरियाफ्त किया जिस मसले के बारे में तुमने मुझसे पूछा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे यहाँ तक कि ये आयत नाज़िल हुई, तुम पर कोई गुनाह नहीं है जब तुम अपने परवरदिगार के फ़ज़ल को तलाश करो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारा हज हो गया है। सनन दारक़ुतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2715। तर्जुमा 2715। अबू अमामा तीमी बयान करते हैं, मैंने हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर से कहा, मैं हाजीव को किराए पर सवारी जानवर देता हूँ। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से उसी की मानिंद रिवायत नकल की और ये फरमाया, तुम एक हाजी हो। सनन दारक़ुतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2716। तर्जुमा 2716। यही रिवायत एक और सनद के हमरा हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल है। सनन दारक़ुतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2717। तर्जुमा 2717। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस शख्स के बारे में दरियाफ्त किया जिसने क़ुरबानी करने से पहले सरमंडवा लिया हो, यारमी करने से पहले ज़बा कर ली हो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही फरमाते रहे, कोई हरज नहीं है, कोई हरज नहीं है। सनन दारक़ुतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2718। तर्जुमा 2718। अला बिन मुसैब बनुतीम से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स के हवाले से ये बात नकल करते हैं, वो साहब कहते हैं, मैंने हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर से कहा। इसके बाद इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हसब साबिक़ हदीस ज़िक्र की है। सनन दारक़ुतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2719। तर्जुमा 2719। अबू अमामा तीमी बयान करते हैं, मैंने हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर से कहा, हम लोग हाजीव को जानवर किराए पर देते हैं तो क्या हमारा हज हो जाएगा। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर ने फरमाया, किया तुम लोग बैतुल्लाह का तवाफ़ नहीं करते, मैदान अरफ़ात में नहीं जाते, जुमेरात को कंकरीन नहीं मारते, अपना सर नहीं मंडवाते। हमने जवाब दिया, जी हूँ। तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर ने फरमाया, एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसी चीज़ के बारे में दरियाफ्त किया जो आपने मुझसे सवाल किया है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कोई जवाब नहीं दिया यहाँ तक जबराइल ये आयत लेकर नाज़िल हुए, तुम पर कोई गुनाह नहीं है अगर तुम अपने परवरदिगार का फ़ज़ल तलाश करते हो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम लोग हाजी हो। सनन दारक़ुतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2720। तर्जुमा 2720। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रावी कहते हैं, इन्होंने मरफू हदीस के तौर पर ये बात नकल की है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई भी शख्स ये हरगिज़ ना कहे कि मैं मुजर्रद रहूँगा। सनन दारक़ुतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2721। तर्जुमा 2721। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना किया है किसी मुसलमान को मुजर्रद राहिब कहा जाए। सनन दारक़ुतनी। किताब हज का बयान। बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2722। तर्जुमा 2722। हज़रत अबू अमामा बयान करते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना कि आप इस वक्त अपनी औनटनी पर सवार हज तलविदा का खुतबा लोगों को दे रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा सा बुलंद हुए,
پھر آپ نے ارشاد فرمایا، کیا تم نے بات سن لی ہے؟ لوگوں سے پیچھے موجود ایک شخص نے کہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے، یا آپ کی مراد کیا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم اپنے پروردگار کی فرمان برداری کرو، 5 نمازیں ادا کرو، مال کی زکوۃ ادا کرو، اپنے مخصوص مہینے کے روزے رکھو، اپنے حکمرانوں کی اطاعت کرو اور اپنے پروردگار کی جنت میں داخل ہو جاؤ۔ راوی بیان کرتے ہیں، میں نے حضرت ابو امامہ سے دریافت کیا، آپ نے کتنا عرصہ پہلے یہ حدیث سنی تھی؟ انہوں نے جواب دیا، میں اس وقت 30 سال کا تھا۔ سنن دارقطنی، کتاب حج کا بیان، باب مواقیت کا بیان، حدیث نمبر 2723۔ ترجمہ 2723۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، عورت احرام میں اپنے چہرے کو کھلا رکھے گی۔ سنن دارقطنی، کتاب حج کا بیان، باب مواقیت کا بیان، حدیث نمبر 2724۔ ترجمہ 2724۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے، عورت احرام میں اپنے چہرے کو کھلا رکھے گی اور مرد احرام میں اپنے سر کو کھلا رکھے گا۔ سنن دارقطنی، کتاب حج کا بیان، باب مواقیت کا بیان، حدیث نمبر 2725۔ ترجمہ 2725۔ سیدہ عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں، ہم خواتین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روانہ ہوئیں، ہم حالت احرام میں تھیں، جب کچھ سوار ہمارے پاس سے گزرے تو ہم اپنے کپڑے کو چہرے کے آگے کر لیتیں۔ سنن دارقطنی، کتاب حج کا بیان، باب مواقیت کا بیان، حدیث نمبر 2726۔ ترجمہ 2726۔ سیدہ عائشہ صدیقہ بیان کرتی ہیں، ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، ہم حالت احرام میں تھے، جب ہمارا کسی سوار سے سامنا ہوتا تو ہم اپنے سروں پر موجود کپڑے کو چہرے کے آگے کر لیتی ہیں، اور جب وہ گزر جاتا تو ہم اسے ہٹا دیتی تھیں۔ سنن دارقطنی، کتاب حج کا بیان، باب مواقیت کا بیان، حدیث نمبر 2727۔ ترجمہ 2727۔ سیدہ سلمہ بیان کرتی ہیں، ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھیں، ہم حالت احرام میں تھیں، کوئی سوار ہمارے پاس سے گزرتا تو عورت اپنے سر پر موجود کپڑے کو اپنے چہرے کے آگے کر لیتی۔ سنن دارقطنی، کتاب حج کا بیان، باب مواقیت کا بیان، حدیث نمبر 2728۔ ترجمہ 2728۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں، ایک شخص اپنی اونٹنی سے گرگی، وہ حالت احرام میں تھا، اس کا انتقال ہو گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں یہ حکم دیا کہ اسے انہی 2 کپڑوں میں کفن دیا جائے گا، اسے غسل دیا جائے لیکن اس کے چہرے کو ڈھانپا نہ جائے، اسے خوشبو نہ لگائی جائے، قیامت کے دن اسے تلبیہ پڑھتے ہوئے زندہ کیا جائے گا۔ سنن دارقطنی، کتاب حج کا بیان، باب مواقیت کا بیان، حدیث نمبر 2729۔ ترجمہ 2729۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں، خواتین پر بیت اللہ کے طواف اور صفا و مروہ کی سعی کے دوران رمل کرنا لازم نہیں ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب حج کا بیان، باب مواقیت کا بیان، حدیث نمبر 2730۔ ترجمہ 2730۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں، خاتون صفا و مروہ کے بالکل اوپر نہیں چڑھے گی اور وہ تلبیہ پڑھتے ہوئے اپنی آواز بلند نہیں کرے گی۔ ایک روایت میں صرف یہ الفاظ ہیں، خاتون صفا و مروہ کے اوپر نہیں چڑھے گی۔ سنن دارقطنی، کتاب حج کا بیان، باب مواقیت کا بیان، حدیث نمبر 2731۔ ترجمہ 2731۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں، بیت اللہ کے طواف کے دوران اور صفا و مروہ کے درمیان دوڑنا خواتین پر لازم نہیں ہے، یعنی ان کے لیے یہ حکم نہیں ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب حج کا بیان، باب مواقیت کا بیان، حدیث نمبر 2732۔ ترجمہ 2732۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں، ایک شخص عرفہ کے دن صبح کے وقت اپنی سواری سے گرگی اور وہ حالت احرام میں تھا، اس کا انتقال ہو گیا۔ اس بات کا تذکرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا تو آپ نے ارشاد فرمایا، اسے پانی اور بیری کے پتوں کے ذریعے غسل دو اور راہ سے ان کے انہی 2 کپڑوں میں کفن دو اور اس کے چہرے کو ڈھانپنا نہیں، کیونکہ یہ قیامت کے دن تلبیہ پڑھتے ہوئے زندہ ہوگا۔ سنن دارقطنی، کتاب حج کا بیان، باب مواقیت کا بیان، حدیث نمبر 2733۔ ترجمہ 2733۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ منقول ہے، تاہم اس میں یہ الفاظ ہیں، اس کے سر کو ڈھانپنا نہیں۔ سنن دارقطنی، کتاب حج کا بیان، باب مواقیت کا بیان، حدیث نمبر 2734۔ ترجمہ
2734 हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफ़र में शरीक थे। एक शख्स अपने ऊँट से गिरा और फौत हो गया। वो शख्स हालत एहराम में था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसे पानी और बेरी के पत्तों के ज़रिए गुस्ल दो और उसको उन्हीं दो कपड़ों में दफन कर दो, और तुम इसके सर को ढंपना नहीं, क्योंकि क़यामत के दिन अल्लाह जब उसे ज़िंदा करेगा तो ये तलबिया पढ़ रहा होगा। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान, बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2735 तर्जुमा 2735 हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हालत एहराम में फौत हो जाने वाले शख्स के बारे में ये बात इरशाद फरमाई है, तुम इसे ढंप दो और यहूदियों के साथ मुशाबहत इख्तियार ना करो। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान, बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2736 तर्जुमा 2736 यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान, बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2737 तर्जुमा 2737 हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, अपने मर्दों के चेहरे ढंक दया करो और यहूदियों के साथ मुशाबहत इख्तियार ना करो। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान, बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2738 तर्जुमा 2738 हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं एक शख्स हालत एहराम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आ रहा था और वो अपने ऊँट से गिर गई, इसकी गर्दन की हड्डी टूट गई और वो फौत हो गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसे पानी और बेरी के पत्तों के ज़रिए गुस्ल दो और उसे इसके यही दो कपड़े यानी एहराम के दो कपड़े पहना दो, इसके सर को ढंपना नहीं, क्योंकि यह क़यामत के दिन तलबिया पढ़ते हुए आएगा। इब्न जरेज नामी रावी बयान करते हैं मैंने अपने उस्ताद से दरियाफ्त किया सईद बिन जबीर ने आपको ये बात बताई थी कि वो शख्स कौन सी जगह पर गिरा था? तो इन्होंने जवाब दिया, जी नहीं। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान, बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2739 तर्जुमा 2739 यही रिवायत बाज़ दीगर असनाद के हमराह भी मनक़ूल है। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान, बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2740 तर्जुमा 2740 हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं एक शख्स हालत एहराम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे आ रहा था। वो अपने ऊँट से गिर गई, इसकी गर्दन की हड्डी टूट गई, इसका इंतकाल हो गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसे पानी और बेरी के पत्तों के ज़रिए गुस्ल दो और उसको उसके यही दो कपड़े कफन के तौर पर पहना दो, इसका सर ढंपना नहीं, यह क़यामत के दिन तलबिया पढ़ते हुए आएगा। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान, बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2741 तर्जुमा 2741 यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान, बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2742 तर्जुमा 2742 सैयदा आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, जो भी हाजी या उम्रा करने वाले शख्स इस हालत में यानी हालत एहराम में फौत हो जाएगा तो उसकी पेशी नहीं होगी और इससे हिसाब नहीं लिया जाएगा और इससे कहा जाएगा तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान, बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2743 तर्जुमा 2743 हज़रत कअब बिन उजरा बयान करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें देखा कि इनकी जूहीं उनके चेहरे पर गिर रही थीं। ये हदीबिया के मकाम की बात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे दरियाफ्त किया तुम्हारी जूहीं तुम्हें तंग कर रही हैं? इन्होंने अर्ज़ की, जी हूँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें यह हुक्म दिया कि वो सरमंड वाले हालांकि वो उस वक्त हदीबिया के मकाम पर मौजूद थे और नबी ने अभी लोगों के सामने ये बात बयान नहीं की थी कि वो यहीं एहराम खोलनेंगे, चूँकि लोग तो ये चाहते थे कि वो मक्का में दाखिल हों। तो अल्लाह ने फ़िद्या का हुक्म नाज़िल किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें ये हिदायत की कि वो एक फ़र्क 6 गरीबों के दरमियान तकसीम कर दें या एक बकरी की कुर्बानी करें या 3 दिन रोज़े रख लें। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान, बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2744 तर्जुमा 2744
हज़रत कअब बिन उजरा बयान करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास से गुजरे। वो उस वक्त अपन हंदिया के नीचे आग सलगा रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया तुम्हारी जूही तुम्हें तंग कर रही हैं। फिर नबी ने इन्हें ये हिदायत की कि वो सरमंडवालें और 3 दिन रोज़े रखें या एक फ़र्क 6 मसकीनों को खाने के लिए दी या कुर्बानी कर लीं। सुफियान नामी रावी बयान करते हैं इस वाक़या के बारे में ये आयत नाज़ल हुई तो तुम में से जो शख्स बीमार हो या इसके सर में तकलीफ़ हो तो वो हदिया दे। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2745 तर्जुमा 2745 हज़रत कअब बिन उजरा बयान करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें देखा कि इनकी जूही उनके चेहरे पर गिर रही थीं। ये हदीबिया के मकाम की बात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे दरियाफ्त किया तुम्हारी जूही तुम्हें तंग कर रही हैं। इन्होंने अर्ज़ की जी हाँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें यह हुक्म दिया कि वो सरमंडवालें, हालांकि वो उस वक्त हदीबिया के मकाम पर मौजूद थे और नबी ने अभी लोगों के सामने ये बात बयान नहीं की थी कि वो यहीं एहराम खोलेंगे, चूँकि लोग तो ये चाहते थे कि वो मक्का में दाखिल हों। तो अल्लाह ने फ़िद्या का हुक्म नाज़िल किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें ये हिदायत की कि वो एक फ़र्क 6 गरीबों के दरमियान तकसीम कर दें या एक जानवर की कुर्बानी करें या 3 दिन रोज़े रख लें। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2746 तर्जुमा 2746 हज़रत कअब बिन उजरा बयान करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास से गुजरे। वो अपनी हंदिया के नीचे आग सलगा रहे थे। ये हदीबिया की बात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे दरियाफ्त किया तुम्हारी जूही तुम्हें तंग कर रही हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम अपना सर मंडवा दो। रावी बयान करते हैं तो ये आयत नाज़ल हुई तो तुम में से जो शख्स बीमार हो या उसे सर में तकलीफ़ हो तो वो फ़िद्या के तौर पर रोज़े रखे या सदका कर ले या कुर्बानी करे। रोज़ा रखने का हुक्म 3 दिन रोज़े रखना है। सदक़ा से मुराद ये है 6 मसकीनों को एक फ़र्क दिया जाए और कुर्बानी से मुराद ये है बकरी की कुर्बानी दी जाए। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2747 तर्जुमा 2747 हज़रत कअब बिन उजरा बयान करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास से गुजरे। उनके बाल बड़े थे, उनके बालों की जड़ों में और उनके ऊपर वाले हिस्से में जूही थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया तुम इस तकलीफ़ में हो, किया तुम्हारे साथ कुर्बानी का जानवर है? इन्होंने अर्ज़ किया नहीं। नबी ने फरमाया फिर अगर तुम चाहो तो 3 दिन रोज़े रख लो या 3 सा खजूरें गरीबों को खिला दो, हर एक मिस्कीन को 1 सा दो। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2748 तर्जुमा 2748 हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास ऐसे हालत एहराम वाले शख्स के बारे में जो अपने नाखून तराश लेता है, ये फरमाते हैं वो हर एक हथेली की तरफ से अनाज का 1 सा खिलाएगा। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2749 तर्जुमा 2749 हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं लोग मनी से ही जिस तरफ भी उनका रुख होता था वापस चले जाया करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें ये हिदायत की कि वो सबसे आखिर में बैत अल्लाह का तवाफ़ किया करें, वहाँ से घर जाया करें। अलबत्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिज़ वाली औरतों को ये इजाज़त दी क्योंकि वो तवाफ़ के लिए बैत अल्लाह में दाखिल नहीं हो सकती। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2750 तर्जुमा 2750 हज़रत अब्दुल्लाह बिन इमरू मरफू हदीस के तौर पर ये बात नकल करते हैं जो शख्स मक्का के घरों का किराया खाता है वो आग खाता है। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2751 तर्जुमा 2751 सैयदा आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं कंकरियों मारने का तरीक़ा यह है उसके साथ तकबीर भी कही जाए। रावी कहते हैं इससे मुराद जुमेरात को कंकरियों मारना है। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2752 तर्जुमा 2752 हज़रत अबू सईद ख़दरी बयान करते हैं हमने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह ये जो जुमेरात को हर साल इतनी कंकरियाँ मारी जाती हैं हम तो ये समझते हैं ये ख़त्म हो जाएंगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उनमें से जो कबूल हो जाती हैं इन्हें उठा लिया जाता है, अगर ऐसा ना हो तो तुम्हें यहाँ पहाड़ों की तरह कंकरियों के ढेर नज़र आएँ। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान। हदीस नंबर 2753 तर्जुमा 2753
सैयदा आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, जब कोई शख्स अपना हज मुकम्मल कर ले तो उसे जल्दी अपने घर वापस चले जाना चाहिए क्योंकि इसका अजर ज़्यादा है। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान हदीस नंबर 2754 तर्जुमा 2754 सैयदा आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जब कोई शख्स सफ़र से वापस आए अपनी बीवी के लिए कोई तोहफ़ा लेकर आए और उसे तोहफ़ा दे ख्वाह वो पत्थर ही हो। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान हदीस नंबर 2755 तर्जुमा 2755 सैयदा आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, अल्लाह अरफा के दिन बहुत लोगों को आज़ाद करता है और किसी दिन में इससे ज़्यादा लोगों को जहन्नम से आज़ाद नहीं करता। अल्लाह की रहमत इस दिन ज़्यादा करीब हो जाती है, फिर अल्लाह फ़रिश्तों के सामने उन लोगों पर फ़ख्र का इजहार करता है और फरमाता है ये लोग क्या चाहते हैं। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान हदीस नंबर 2756 तर्जुमा 2756 उमर बिन उस्मान अपने वालिद के हवाले से अपने दादा का ये बयान नकल करते हैं, फ़तह मक्का के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह इरशाद फरमाया, 4 लोग ऐसे हैं जिन्हें मैं हल और हरम किसी भी जगह पर अमान नहीं दूंगा, हवीरिस बिन नक़ीद, मुक़ीस, हलाल बिन क़त्ल और अब्दुल्लाह बिन अबू सरा। रावी बयान करते हैं हवीरिस को हज़रत अली ने कत्ल कर दी, मुक़ीस को उसके चचाज़ाद लहा ने कत्ल कर दी, हलाल बिन क़त्ल को हज़रत ज़ुबैर ने कत्ल कर दी। जहाँ तक अब्दुल्लाह बिन सरा का ताल्लुक़ है तो हज़रत उस्मान ने इसके लिए अमान मांग ली, वो उनका रज़ाई भाई था। इस तरह मुक़ीस की 2 कनीज़ें थीं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज में की जाने वाली शायरी गाया करती थीं। उन दोनों में से एक कत्ल हो गई और दूसरी बच गई, उसने बाद में इस्लाम कबूल कर ली था। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान हदीस नंबर 2757 तर्जुमा 2757 उमर बिन उस्मान अपने वालिद के हवाले से अपने दादा का ये बयान नकल करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, तुम सईद हो, हम दोनों में से कौन बड़ा है, मैं या तुम? तो इन्होंने अर्ज़ किया, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले पैदा हुआ था, वैसे आप मुझसे बड़े हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे बेहतर हैं। सनन दारक़ुतनी किताब हज का बयान बाब मवाक़ियत का बयान हदीस नंबर 2758 तर्जुमा 2758 हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, तुम हज कर लो उससे पहले कि तुम हज ना कर सको। अर्ज़ की गई, उस वक्त हज का क्या मामला होगा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, देहाती लोग अपने अपने इलाकों के किनारों पर बैठ जाएंगे और कोई शख्स हज करने के लिए मक्का नहीं पहुंच सकेगा। सनन दारक़ुतनी किताब खरीद व फ़रोख्त के मसाइल व अहकाम बाब बलानुन हदीस नंबर 2759 तर्जुमा 2759 हज़रत फ़ज़ाला बिन उबैद बयान करते हैं, ग़ज़वा खैबर के मौका पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक हार लाया गया जिस पर सोना चढ़ा हुआ था और कीमती पत्थर भी लगे हुए थे। एक शख्स ने 7 या शायद 9 दीनार के एवज़ ख़रीद लिया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, जब तक इन दोनों को अलग अलग नहीं किया जाता। तो वो शख्स बोला, मैं फिर पत्थर ले लूँगा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, तुम उसे वापस करो जब तक उन दोनों यानी पत्थर और सोने को अलग अलग नहीं किया जाता। सनन दारक़ुतनी किताब खरीद व फ़रोख्त के मसाइल व अहकाम बाब बलानुन हदीस नंबर 2760 तर्जुमा 2760 हज़रत फ़ज़ाला बिन उबैद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक हार लाया गया जिस पर सोना और पत्थर लगे हुए थे, तो आपके हुक्म के तहत सोने और पत्थर को उतार लिया गया। तो आपने इरशाद फरमाया, सोने और सोने के एवज़ में बराबर वज़न के साथ फ़रोख्त कर दिया करो। सनन दारक़ुतनी किताब खरीद व फ़रोख्त के मसाइल व अहकाम बाब बलानुन हदीस नंबर 2761 तर्जुमा 2761 हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो लोग फलों में 20 सिलिम किया करते थे, तो आपने फरमाया, तयशुदा मिक़दार के एवज़ में मुतय्यन मुद्दत के फलों में 20 सिलिम किया करो। इब्न महदी नामी रावी ने ये अल्फाज नकल किए हैं, लोग 2 या 3 साल तक 20 सिलिम किया करते थे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुतय्यन शुदा पैमाइश और वज़न के एवज़ में सुलफ़ किया करो। सनन दारक़ुतनी किताब खरीद व फ़रोख्त के मसाइल व अहकाम बाब बलानुन हदीस नंबर 2762 तर्जुमा 2762
حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو لوگ 1 سال یا 2 سال کے لیے بھی سلف کیا کرتے تھے، تو آپ نے ارشاد فرمایا جس شخص نے سلف ادھار سودا کرنا ہو تو وہ متعین پیمائش اور متعین وزن کے عوض میں متعین مدت کے لیے سودا کرے۔ روایت کے یہ الفاظ نیشا پوری نامی راوی کے ہیں، محالی نے یہ الفاظ نقل کیے ہیں وہ اناج کھجور یا کھجور کے درختوں کے بارے میں بھی سلف کیا کرتے تھے تو نبی نے ارشاد فرمایا متعین مدت کے لیے کرو اور ماپی ہوئی چیز کی بھی کرو۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام باب بلعنون حدیث نمبر 2763 ترجمہ 2763 حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو لوگ 2 سال یا 3 سال کے لیے کھجوروں کا ادھار سودا کیا کرتے تھے تو آپ نے فرمایا جس شخص نے ادھار سودا کرنا ہو تو وہ متعین شدہ ماپی ہوئی چیز متعین شدہ وزن کی ہوئی چیز کے عوض میں متعین مدت تک کے لیے ادھار کرے۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام باب بلعنون حدیث نمبر 2764 ترجمہ 2764 حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو لوگ 1 سال یا 2 سال تک کے لیے ادھار سودا کیا کرتے تھے تو آپ نے ارشاد فرمایا جس نے کھجوروں کا ادھار سودا کرنا ہو متعین ماپی ہوئی یا متعین وزن کی ہوئی چیز کا ادھار سودا کرے۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام باب بلعنون حدیث نمبر 2765 ترجمہ 2765 حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو لوگ 2 سال یا 3 سال تک کے لیے پھلوں کا ادھار سودا کیا کرتے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا متعین ماپی ہوئی اور متین وزن کی ہوئی چیز کا متعین مدت تک کے لیے ادھار سودا کرو۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام باب بلعنون حدیث نمبر 2766 ترجمہ 2766 مکہول مرفوع حدیث کے طور پر یہ روایت نقل کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے جو شخص کوئی ایسی چیز خریدتا ہے جسے اس نے دیکھا نہیں ہے تو اسے اختیار ہے جب وہ اسے دیکھ لے گا تو اگر چاہے اسے وصول کرے اور اگر چاہے تو اسے ترک کر دے۔ ابوالحسن یعنی دارقطنی فرماتے ہیں یہ روایت مرسل ہے اور اس کا راوی ابوبکر مریم ضعیف ہے۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام باب بلعنون حدیث نمبر 2767 ترجمہ 2767 یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ منقول ہے۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام باب بلعنون حدیث نمبر 2768 ترجمہ 2768 یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے تاہم اس میں یہ الفاظ ہیں۔ ابن سیرین بیان کرتے ہیں جب وہ چیز اس وقت کے مطابق نہ ہو جو اس شخص نے خریدار کے سامنے بیان کی تھی تو بھی یہ سودا لازم ہو جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے جب کوئی شخص ایسی چیز خریدتا ہے جسے اس نے دیکھا نہیں ہے تو جب اسے دیکھے گا تو اسے اختیار ہوگا اگر وہ چاہے تو اس سودے کو ختم کر دے۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ حضرت ابو ہریرہ سے منقول ہے۔ یہی روایت بعض دیگر اسناد کے ہمراہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے جبکہ بعض راویوں نے اسے ابن سیرین تک موقوف روایت کے طور پر یعنی ان کے اپنے قول کے طور پر نقل کیا ہے۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام باب بلعنون حدیث نمبر 2769 ترجمہ 2769 حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عبداللہ بن عباس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ بات نقل کرتے ہیں آپ نے فرمایا جو شخص کوئی چیز خریدتا ہے تو وہ لینا اس کے لیے لازم ہو جائے گا اور اسے اس وقت تک سودے کو ختم کرنے کا اختیار ہوگا جب تک اس کا ساتھی اس سے جدا نہیں ہو جاتا اگر وہ چاہے تو اس چیز کو وصول کرے اور اگر چاہے تو اس ساتھی سے جدا ہو جائے فرہ سے اختیار باقی نہیں رہے گا۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام باب بلعنون حدیث نمبر 2770 ترجمہ 2770 حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے جب 2 آدمی سودا کر لیتا ہیں تو ان دونوں میں سے ہر ایک کو اختیار ہوگا جب تک وہ ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوتے اور ایک ساتھ رہتے ہیں یا ان دونوں میں سے ایک دوسرے کو اختیار نہیں دے دیتا جب وہ دونوں اس صورت میں سودا کر لیں گے تو سودا لازم ہو جائے گا۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام باب بلعنون حدیث نمبر 2771
तर्जुमा 2771। यही रिवायत एक और सनद के हमराह हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर के हवाले से उसी तरह मनक़ूल है, ताहम ये दोसूदों के बारे में ही और इसको नक़ल करने में इब्न वहब नामी रावी मुनफरिद हैं। सनन दारक़ुतनी किताब ख़रीद व फ़रोख्त के मसाइल व अहकाम बाब बलानुन हदीस नंबर 2772। तर्जुमा 2772। शेख अब्बू वसी बयान करते हैं, हम एक जंगी मुहिम में शरीक थे। उसी दौरान एक शख्स आया और इसके साथ उसका घोड़ा भी था। हम में से एक शख्स ने कहा, क्या तुम ये घोड़ा इस ग़ुलाम के एवज़ में उसे फ़रोख्त करोगे? उसने कहा, जी हाँ। फिर इसने उसको फ़रोख्त कर दी। फिर वो रात हमारे साथ रहा, तो जब सुबह हुई तो वो अपने घोड़े की तरफ बढ़ा, तो हमारे साथी ने उसे कहा, तुम्हारा इस घोड़े के साथ क्या ताल्लुक़ है? क्या तुमने ये मुझे फ़रोख्त नहीं कर दी है? तो वो शख्स बोला, मुझे इस सौदे की ज़रूरत नहीं है। तो हमारे साथी ने कहा, अब तुम्हारा इसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, तुम इसे मुझे फ़रोख्त कर चुके हो। वहाँ मौजूद लोगों ने उन दोनों से कहा, यह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अबू बर्दा मौजूद हैं। वो दोनों लोग उनके पास आए तो हज़रत अबू बर्दा ने उन दोनों से कहा, क्या तुम इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ैसले से राज़ी हो? इन दोनों ने जवाब दिया, जी हाँ। हज़रत अबू हरीरा ने बताया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, सौदा करने वालों को सौदा ख़त्म करने इस वक्त तक इख्तियार होता है जब तक वो एक दूसरे से जुदा नहीं हो जाता, और तुम दोनों के बारे में ये समझता हूँ कि तुम दोनों एक दूसरे से जुदा हो गए। सनन दारक़ुतनी किताब ख़रीद व फ़रोख्त के मसाइल व अहकाम बाब बलानुन हदीस नंबर 2773। तर्जुमा 2773। शेख अब्बू वसी बयान करते हैं, हम एक जंग में शरीक थे। हमने एक जगह पड़ाव किया। लश्कर की जानिब से एक शख्स हमारे पास आया और वो अपने घोड़े पर सवार था। उसने हमारे एक साथी के साथ अपने घोड़े का सौदा किया। इसके बाद रावी ने हज़रत अबू बर्ज़ा के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से उसी की मानिंद रिवायत नक़ल की है। सनन दारक़ुतनी किताब ख़रीद व फ़रोख्त के मसाइल व अहकाम बाब बलानुन हदीस नंबर 2774। तर्जुमा 2774। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं, जब हम आपस में कोई सौदा किया करते थे तो दोनों फ़रीक़ों से हर एक को इख्तियार होता था जब तक सौदा करने वाले दोनों फ़रीक़ एक दूसरे से जुदा नहीं हो जाते थे। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं, एक मरतबा मैंने और हज़रत उस्मान ने एक सौदा किया। मैंने अपनी ज़मीन जो वादी में मौजूद थी वो उनकी ज़मीन में जो खैबर में मौजूद थी फ़रोख्त कर दी। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं, जब मैंने इन्हें वो फ़रोख्त कर दी तो उसके बाद में उल्टे कदम तेज़ी से वापस हुआ, इस अंदेशे के तहत कि कहीं मेरे उनसे जुदा होने से पहले हज़रत उस्मान इस सौदे को ख़त्म ना कर दें। सनन दारक़ुतनी किताब ख़रीद व फ़रोख्त के मसाइल व अहकाम बाब बलानुन हदीस नंबर 2775। तर्जुमा 2775। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, सच्चा अमानतदार ताजिर शुहदा के साथ होगा। फ़ज़ल नामी रावी ने ये अल्फाज नक़ल किए हैं, क़ियामत के दिन नबिया सिद्दीक़ीन और शुहदा के साथ होगा। सनन दारक़ुतनी किताब ख़रीद व फ़रोख्त के मसाइल व अहकाम बाब बलानुन हदीस नंबर 2776। तर्जुमा 2776। हज़रत अबू सईद ख़दरी बयान करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई है, सच्चा और अमानतदार ताजिर क़ियामत के दिन नबिया सिद्दीक़ीन और शुहदा के साथ होगा। सनन दारक़ुतनी किताब ख़रीद व फ़रोख्त के मसाइल व अहकाम बाब बलानुन हदीस नंबर 2777। तर्जुमा 2777। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास ये रिवायत नक़ल करते हैं, शराब की कीमत हराम है, फ़ाहिशा औरत की कमाई हराम है, कुत्ते की कीमत हराम है। अगर कुत्ते का मालिक तुम्हारे पास आए और अपने कुत्ते की कीमत का तलबगार हो तो तुम इसके दोनों हाथ मिट्टी से भर दो, और अगर कुत्ते का मालिक तुम्हारे पास आए और अपने कुत्ते की कीमत मान गए तो इसके दोनों हाथ मिट्टी से भर दो। चौसर अहराम है, कुत्ते की कीमत हराम है। जो अहराम है, कुत्ते की कीमत हराम है। नशा आवर चीज़ हराम है, शराब हराम है। सनन दारक़ुतनी किताब ख़रीद व फ़रोख्त के मसाइल व अहकाम बाब बलानुन हदीस नंबर 2778। तर्जुमा 2778। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करते हैं, जब अल्लाह ताला किसी चीज़ को हराम करार दे दे तो इसका मतलब ये है उसने इस चीज़ की कीमत को भी हराम करार दे दी। सनन दारक़ुतनी किताब ख़रीद व फ़रोख्त के मसाइल व अहकाम बाब बलानुन हदीस नंबर 2779। तर्जुमा 2779।
حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں بے شک اللہ نے شراب اور اس کی قیمت کو حرام قرار دیا ہے، یہ مردار اور اس کی قیمت کو حرام قرار دیا ہے، خنزیر اور اس کی قیمت کو حرام قرار دیا ہے۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2780، ترجمہ 2780۔ حضرت تمیم داری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں کسی بھی ایسی چیز کی قیمت لینا جائز نہیں ہے جس کو کھانا پینا جائز نہیں ہے۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2781، ترجمہ 2781۔ حضرت عثمان غنی بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان سے فرمایا کہ جب تم کوئی چیز خریدو تو سے ماپ لو اور جب فروخت کروا سے ماپ کر دو۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2782، ترجمہ 2782۔ حضرت جابر بیان کرتے ہیں رسول اللہ نے اناج کو اس وقت تک فروخت کرنے سے منع کیا ہے جب تک اس کو دو طرف سے ماپ لیا جائے، فروخت کرنے والے کی طرف سے اور خریدنے والے کی طرف سے۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2783، ترجمہ 2783۔ حضرت حکیم بن حزام بیان کرتے ہیں انہوں نے رسول اللہ سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں خرید و فروخت کرتا ہوں تو کون سا کام میرے لیے حلال ہے اور کون سا کام میرے لیے حرام ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے بھتیجے تم کوئی چیز خریدو اور اسے اس وقت تک فروخت نہ کرو جب تک اس پر تمہارا اپنا قبضہ نہ ہو جائے۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2784، ترجمہ 2784۔ یہی روایت ایک اور صحابی سے منقول ہے جب کوئی چیز تولوس کو اس وقت تک آگے فروخت نہ کرو جب تک ماپ نہ لو۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2785، ترجمہ 2785۔ حضرت حکیم بن حزام بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم کوئی چیز خریدو اور اسے تب تک آگے فروخت نہ کرو جب تک تم اس کا ماپ نہ لے لو۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2786، ترجمہ 2786۔ حضرت حکیم بن حزام بیان کرتے ہیں رسول اللہ نے ایک دن ان کو 1 دینار عطا کیا اور فرمایا کہ اس سے قربانی کا جانور خرید لو، تو انہوں نے 1 دینار کے عوض میں قربانی کا جانور خرید لیا، جب اسے 2 دینار قیمت میں فروخت کر دی پھر 1 دینار کے عوض میں قربانی جانور خرید لیا، وہ پھر 1 دینار اور قربانی کا جانور لے کر نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے تو نبی نے اس 1 دینار کو صدقہ کر دی اور ان کے لیے برکت کی دعا کی۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2787، ترجمہ 2787۔ روبن ابوالجد بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سوداگروں کے قافلے کے بارے میں پتہ چلا تو انہوں نے ایک صحابی کو 1 دینار دیا اور حکم دیا کہ اس سے میرے لیے 1 بکری کو خرید کر لاؤ، تو وہ چلے گئے اور 1 دینار کے عوض میں 2 بکریاں خرید لائے، پھر ان کو ایک شخص ملا تو انہوں نے 1 دینار کے بدلے میں ان سے 1 بکری خرید لی۔ راوی کہتے ہیں وہ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں 1 دینار اور 1 بکری لے کر حاضر ہوئے تو نبی نے فرمایا کہ اللہ تمہارے سودے میں برکت ڈالے۔ راوی کہتے ہیں یہ صورتحال ہوتی کہ میں کوفہ کے ایک بازار میں کھڑا ہوتا تھا اور 40,000 تک کما لیا کرتا تھا۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2788، ترجمہ 2788۔ حضرت روبن ابوالجد بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سوداگروں کے قافلے کے بارے میں پتہ چلا تو آپ نے مجھے 1 دینار دیا، آپ نے فرمایا اے رو ان سوداگروں کے پاس جاؤ اور ان سے 1 دینار کی قیمت میں 1 بکری لے آؤ۔ راوی کہتے ہیں میں ان سوداگروں کے پاس گیا اور 1 دینار کے عوض میں 2 بکریاں خرید لیں، پھر میں انہیں ہانک کر لا رہا تھا تو راستے میں ایک شخص مجھے ملا، اس نے مجھ سے سودا کیا تو میں ان 2 میں سے 1 بکری کو 1 دینار میں فروخت کر دی، پھر میں 1 بکری اور 1 دینار لے آیا اور رسول اللہ کے پاس آیا اور کہا کہ یا رسول اللہ یہ آپ کی بکری ہے اور یہ آپ کا دینار ہے، تو نبی نے دریافت کیا تم نے یہ کیا ہے؟ تو میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا واقعہ سنا دی، آپ نے ارشاد فرمایا اے اللہ اس کے سودے میں برکت دے۔
راوی کہتے ہیں مجھے اپنے بارے میں یہ بات اچھی طرح یاد ہے، میں کوفہ کے بازار میں کھڑا ہوتا اور اپنے گھر میں واپس آنے سے پہلے 40,000 کما لیتا تھا۔ سنن دارقطنی، کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2789۔ ترجمہ 2789۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مزائدہ سے منع کیا ہے۔ آپ نے فرمایا کوئی بھی اپنے بھائی کے سودے سے سودا نہ کرے، البتہ مال غنیمت اور وراثت میں ایسا کیا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2790۔ ترجمہ 2790۔ زید بن اسلم بیان کرتے ہیں میں نے ایک آدمی کو بیان کرتے ہوئے سنا ہے، ان کا نام شہر تھا، وہ تاجر تھا، انہوں نے حضرت عبداللہ بن عمر سے بھی مزائدہ کے بارے میں دریافت کیا تو حضرت عبداللہ بن عمر نے دریافت کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا ہے کوئی شخص اپنے بھائی کے سودے پر سودار کرے، یہ اس وقت تک نہیں کر سکتا جب تک کوئی دوسرا شخص اسے چھوڑ نہیں دیتا، البتہ مال غنیمت کا اور وراثت کا حکم مختلف ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2791۔ ترجمہ 2791۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ حضرت عبداللہ بن عمر کے حوالے سے منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2792۔ ترجمہ 2792۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں میں نے بازار میں زیتون کا تیل خریدا، ایک شخص میرے پاس آیا اور مجھے زیادہ منافع دینے کا کہا، اتنا جس سے میں راضی ہو گیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں جب میں نے سودا کرنے کے لیے اس کے ہاتھ کو تھامنا چاہا تو ایک شخص نے پیچھے سے میرے یہ بازو کو پکڑ لیا اور ہاتھ تھام لیا، میں نے مڑ کے دیکھا تو وہ حضرت زید بن حارث تھے، انہوں نے فرمایا کہ تم اسے فروخت مت کرو جب تک تم اسے اپنے گھر نہیں لے جاتے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کرنے سے منع کیا ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2793۔ ترجمہ 2793۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے۔ سنن دارقطنی، کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2794۔ ترجمہ 2794۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں میں نے بازار سے زیتون کا تیل خریدا، جب میں نے سودا پکا کر لیا تو ایک شخص مجھ سے ملا، اس نے مجھے زیادہ منافع دینے کی پیشکش کی، میں نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ مارنے کا ارادہ کیا تو پیچھے سے کسی نے میرا بازو پکڑ لیا، میں نے مڑ کر دیکھا تو وہ حضرت زید بن حارث تھے، انہوں نے فرمایا تم اسے اس وقت تک فروخت نہ کرو جب تک تم اسے خرید کر اپنی جگہ پر نہیں لے جاتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات سے منع کیا ہے سودے کو اسی جگہ پر فروخت کیا جائے جہاں سے خریدا گیا تھا، ایسا اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک تجارت کرنے والا شخص اسے اپنی جگہ پر نہیں لے جاتا۔ سنن دارقطنی، کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2795۔ ترجمہ 2795۔ حضرت سعد بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے درخت کے پھل کو فروخت کرنے سے منع کیا ہے جب تک وہ استعمال کے قابل نہیں ہو جاتا۔ سنن دارقطنی، کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2796۔ ترجمہ 2796۔ یونس بیان کرتے ہیں میں نے شیخ ابو زناد سے پھل کے پکنے سے پہلے اسے فروخت کرنے کے بارے میں مذکور روایت کے بارے میں دریافت کیا۔ بن زبیر، حضرت سہل بن حسمہ، حضرت زید بن ثابت کا یہ بیان نقل کیا ہے، پہلے لوگ پھل کے پکنے سے پہلے اس کا سودا کر لی کرتے تھے، جب پھل کے کاٹنے کا وقت آتا اور تقاضا کرنے والے آ جاتا تو خریدار یہ کہتا پھل کو فلاں بیماری لاحق ہو گئی ہے، یہ خراب ہو گیا ہے، اس طرح کی چیزوں کے ذریعے ان کے درمیان جھگڑا ہو جاتا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس طرح کے مقدمات بکثرت پیش ہوئے تو نبی کریم نے ان لوگوں کو مشورہ دیتے ہوئے فرمایا پھل کو اس وقت تک فروخت نہ کرو جب تک وہ پک نہیں جانا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا اس لیے کہا تھا کیونکہ اختلافات اور مقدمات زیادہ ہو گئے تھے۔ روایت کے یہ الفاظ ابو رداد نامی راوی کے ہیں۔ شیخ ابو داؤد رحمہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ الفاظ کی پھل کو مرض لاحق ہو گیا ہے، تشام لاحق ہو گیا۔ سنن دارقطنی، کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2797۔ ترجمہ 2797۔ حضرت سعید بن مسیب بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے سود صرف سونے چاندی ماپی جانے والی، وزن کی جانے والی، کھائی جانے والی اور پی جانے والی چیزوں میں ہوتا ہے۔
امام دارقطنی رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ روایت مرسل ہے اور شیخ مبارک نامی راوی نے اسے امام مالک کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک مرفوع حدیث کے طور پر نقل کیا ہے۔ اس میں انہیں وہم ہوا ہے، یہ سعید بن مسیب کا قول ہے، مرسل روایت کے طور پر منقول ہے۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2798۔ ترجمہ 2798۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا ہے پھل کو فروخت تب کیا جائے جب تک وہ استعمال کے قابل نہیں ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جانور کی پشت پر موجود اون کو اور تھن میں موجود دودھ کو اور دودھ میں موجود گھی کو فروخت کرنے سے بھی منع کیا ہے۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2799۔ ترجمہ 2799۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں پھلوں کو پک جانے سے پہلے فروخت کرنے سے منع کیا ہے جب تک یہ بات واضح نہیں ہو جاتی کہ وہ پھل سفید ہوگا یا سرخ ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تھن میں موجود دودھ کو فروخت کرنے اور جانور کی پشت پر موجود اون کو بھی فروخت کرنے سے منع کیا ہے۔ سنن دارقطنی کتاب خرید و فروخت کے مسائل و احکام، باب بلعنون، حدیث نمبر 2800۔ ترجمہ 2800۔ حضرت عبداللہ بن عباس روایت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھل کو فروخت کرنے سے منع کیا ہے جب تک وہ کھانے کے قابل نہیں ہو جاتا، اور آپ نے جانور کی پشت پر موجود ان کو تھن میں موجود دودھ کو اور دودھ میں موجود گھی کو بھی فروخت کرنے سے منع کیا ہے۔ وکی نامی راوی نے عمر بن فروخ نامی راوی کے حوالے سے اسے مرسل روایت کے مطابق نقل کیے ہیں۔